आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो मुहर्रमुल हराम का महीना ख़त्म होने से पहले अगर आप चावल के 7 दानों पर अल्लाह ताला के ये 3 नाम अल्लाहुस्समद, या गनियु, या मुगनियु मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला पढ़ लेते हैं, पढ़कर उसको पर्स में या अपना जहाँ आप माल वगैरह रखते हैं या जहाँ पैसे रखते हैं या जहाँ ज़ेवर रखते हैं, जहाँ पर भी आप इंशाअल्लाह इसको रखेंगे वहाँ पर ऐसी बरकत अल्लाह करीम नाज़िल फ़रमाएंगे कि आपकी 7 नस्लें बैठकर खाएंगी। बेशक बरकत एक बहुत बड़ी चीज़ है जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की तरफ से होती है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसमें इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल वाक़यात, इसकी फ़जीलत, अल्लाह के नामों की फ़जीलत और इसके रूहानी फ़वाइद भी आपसे ज़िक्र करूँगी और तरीक़ाकार भी ज़िक्र करूँगी। तो वीडियो को एंड तक देखने पर इंशाअल्लाह आपको बहुत सी मालूमात हासिल होंगी। उससे पहले मैं ज़िक्र करना चाहूँगी कि जो लोग मेरे चैनल को देख रहे हैं, वीडियो को सुन रहे हैं, आपका क्या नाम है और ताल्लुक़ कहाँ से है, ज़रूर कमेंट में लिखिए ताकि मुझे पता चले कि मुझे कहाँ कहाँ से लोग सुन रहे हैं। अल्लाह ताला के नामों की बेपनाह फ़जीलत है और मुहर्रमुल हराम में अगर आप पढ़ लेते हैं क्योंकि ये साल का आगाज़ है तो इंशाअल्लाह ताला इसमें आपको बेपनाह फ़जीलतें हासिल हो जाती हैं। अल्लाहुस्समद अल्लाह ताला का नाम है और अल्लाह ताला के मुबारक नामों में से है जो सूरह इखलास में भी आया है। अल्लाह बेनियाज़ है, सब इसके मोहताज हैं। तो जो भी इंशाअल्लाह इसको यकीन से करता है तो अल्लाह ताला उसको भी बेनियाज़ फरमा देते हैं। अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है, वह तमाम मखलूक़ात को, जो भी मखलूक़ात हैं, अपनी हाजात अल्लाह ही की तरफ जो है वो लेकर जाती हैं। जो भी इसको यकीन के साथ पढ़ता है इस नाम को तो दिल में उसके अल्लाह का भरोसा पैदा होता है। परेशानी और मोहताजगी के एहसासात जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और सुकून उसको मैसर आता है। बंदा लोगों की बजाय सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह से उम्मीद लगाना सीखता है। दूसरे नंबर पर मैंने ज़िक्र किया या गनियु अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों में से है जो हर लिहाज से बेनियाज़ और सबको अता करने वाला, इसका ये मतलब है। और अल्लाह ताला ने इसको सूरह मुहम्मद में ज़िक्र फरमाया है या गनियु को, और अल्लाह बेनियाज़ है, तुम सब इसके मोहताज हो। जो भी इसको इंशाअल्लाह पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमाएंगे, दिल की तंगी को दूर फरमाएंगे, फ़िक्रों को दूर फरमाएंगे। अल्लाह से बेनियाज़ी इंशाअल्लाह इसके ज़रिए तलब करेगा तो अल्लाह ताला उसको भी बेनियाज़ बना देंगे। इंसानी मखलूक से मोहताजगी से बचने की बेहतरीन दुआ है। अगला नाम है या मोगनी, इसका मतलब है जो अपने बंदों को गनी कर दे, यानी कि काफ़ी हो जाए और अपनी अता से बंदों को नवाज दे। ये भी अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों में है। उलमा कराम ने ज़िक्र किया है कि इसको पढ़ने वाले के रिज़्क़ में आसानी होती है, कर्ज़ और तंगदस्ती से निजात होती है और अल्लाह ताला इसके लिए कफ़ायत फ़रमाते हैं और बरकत नाज़िल फ़रमाते हैं। वज़ीफ़ा इंशाअल्लाह ताला आपने क्या करना है, आपने किस तरह से करना है, इंशाअल्लाह वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। बेशक आपने इसकी फ़जीलतें जान ली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है सूरह इखलास के बारे में, जिसमें अल्लाहुस्समद आता है, कि कुरान के 1/3 के बराबर है। इसमें अल्लाह ताला की तौहीद और सिफ़त समदियत बयान हुई है। अब सिफ़त समदियत होती है कि अल्लाह बेनियाज़ है ना, तो अल्लाह हर एक को अता करने पर क़ादिर है। वाक़या इसके साथ ये ज़िक्र किया जाता है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आग में डाला गया तो इन्होंने मखलूक से मदद नहीं मांगी बल्कि सिर्फ अल्लाह पर भरोसा किया। अल्लाह ताला ने आग को ठंडा किया, सलामती वाला बना दिया। ये वाक़या हमें सिखाता है कि अस्समद वो ज़ात है जिसकी तरफ हर हाल में रजू किया जाता है तो वह हर हाल में आपकी मदद फरमाता है। या गनियु यानी कि इसके हिसाब से मैंने ज़िक्र किया कि सूरह मुहम्मद में इसका ज़िक्र हुआ है। जो शख्स भी अल्लाह को, अल्लाह की बेनियाज़ी को पहचान लेता है, इसका दिल दुनिया की फ़िक्रों से आज़ाद होने लगता है और वो सिर्फ़ अपने रब से उम्मीद लगाने लगता है। इसके हवाले से एक ईमान अफरोज़ वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र किया जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब मदियन पहुँचे तो वो तन्हा हो गए, भूखे थे, बेसरो सामान थे। इन्होंने दुआ की, ए मेरे रब, जो भलाई भी तू मेरी तरफ नाजिल करे मैं इसी का मोहताज हूँ। अल्लाह ताला ने इन्हें रिहाइश, रिज़्क़, नेक घराना, बीवी अता फ़रमाई। ये इस बात की याद दहानी है कि बंदा मोहताज है और अल गनी सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात
ساتھ ہے۔ کسی بھی ضرورت کے لیے، کسی بھی پریشانی کے لیے، تنگ دستی کے لیے، گھریلو مناچاکیوں کے لیے، حالات کے لیے، پیسے کے لیے، دولت کے لیے، کسی بھی پریشانی میں جب اللہ کو پکارا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی طرح سے مدد فرماتے ہیں۔ یہ واقعات، یہ تمام تر چیزیں صرف اور صرف ہمیں یہ یاد دلانے کے لیے ذکر کی گئی ہیں کہ ہمارا بھی رب صرف اور صرف اللہ ہے، ہمیں بھی دینے والا صرف اور صرف اللہ ہے۔ یا مغنی، وہ ذات جو اپنے بندوں کو اپنی عطا سے غنی اور کافی کر دے۔ اب اللہ چاہے تو فقر اور غنا اور تنگ دستی کو آسانی میں بدل دیتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس کا ایمان افروز واقعہ جو ہے حضرت ایوب علیہ السلام کے حوالے سے ذکر کیا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی بیماری میں مال اور اولاد کے نقصان کے باوجود صبر کیا۔ جب انہوں نے اللہ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے نہ صرف انہیں شفا عطا فرمائی بلکہ پہلے سے زیادہ نعمتیں عطا کر دیں۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ المغنی اپنے بندے کو اپنی رحمت سے مالا مال کر سکتا ہے، خواہ وہ کتنا ہی تنگ دست کیوں نہ ہو گیا ہو، حالات کتنے ہی ناساز کیوں نہ ہو گئے ہوں۔ اللہ تعالیٰ جب عطا کرنے پر آتا ہے تو اللہ اس طرح سے عطا کرتا ہے کہ پہلے جیسا کوئی بھی معاملہ اس کی زندگی میں باقی رہتا ہی نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کو بے نیاز کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس طرح سے عطا فرما دیتا ہے کہ جیسے اس پر کبھی کوئی پریشانی تھی ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ یوں اس کی مشکلات کو آسان فرماتا ہے۔ تو جو رب اللہ تعالیٰ جو رب اپنے بندے کے لیے بند دروازے کھول دیتا ہے۔ کئی لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ میرا کوئی نہیں ہے، میرا مسئلہ بہت بڑا ہے، میرے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، لیکن یاد رکھیے اللہ تعالیٰ بندوں کے لیے راستے کبھی بھی ختم نہیں کرتے۔ جس کے لیے اللہ کافی ہو جائے تو وہ کبھی محتاج نہیں ہوتا ہے۔ اگر آج آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، اگر آپ رزق کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، قرض کی وجہ سے، اولاد کی وجہ سے کسی بڑی پریشانی میں مبتلا ہیں تو اپنے رب سے نا امید مت ہوں۔ جس رب نے یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا، ابراہیم کو آگ سے بچایا، مریم علیہ السلام کو بے موسم رزق دیا، ایوب علیہ السلام کو بیماری سے شفا دی، وہی رب آج بھی زندہ ہے، سن رہا ہے، آپ کی دعاؤں کو قبول کرنے پر قادر ہے۔ بس ایک سچے دل سے اسے پکار کر دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹائے جائیں گے۔ بے شک اللہ کریم ہر چیز پر قادر ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، محرم الحرام ختم ہونے سے پہلے کسی بھی وقت آپ 7 چاول کے دانے لیجئے۔ 7 چاول کے دانے آپ نے اپنے سامنے رکھنے ہیں، باوضو ہو کر ایک جائے نماز پر پاک صاف جگہ پر آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ وہاں پر بیٹھ کر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ پھر ہر چاول کے دانے پر 100 مرتبہ اللہ الصمد، 100 مرتبہ یا غنیو اور 100 مرتبہ یا مغنیو پڑھنا ہے، یعنی ٹوٹل یہ 700 مرتبہ ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کا ہر نام۔ پھر اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ دوبارہ درود شریف پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ دوبارہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے جو آپ نے پڑھ لیا ہے ان دانوں کو آپ کہیں پر بھی ایسی جگہ پر جہاں پر آپ اپنے پیسے رکھتے ہیں، بٹوے میں یا جو بھی ایسی جگہ جہاں پر آپ نے تجوری وغیرہ میں یا جہاں پر بھی آپ محفوظ رکھتے ہیں، وہاں پر آپ نے ان چاول کے دانوں کو رکھ لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کے رزق میں بے تحاشا برکت ہوگی، آپ کو ایسے عطا کیا جائے گا کہ آپ کبھی کسی کے محتاج نہیں ہوں گے، آپ کی 7 نسلیں انشاءاللہ بیٹھ کر کھائیں گی۔ یہ ایسا بابرکت عمل ہے، دوبارہ ذکر کر دوں کہ یہ کسی حدیث سے ثابت شدہ نہیں ہے، یہ بزرگان دین کا اور ایسے لوگ جو کہ بہت سارے اعمال کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر اللہ کے ناموں کا ورد یا ذکر کرتے ہیں، یہ ان کے تجربات میں ہے، یہ کوئی حدیث یا قرآنی عمل نہیں ہے۔ لیکن اللہ کے ذکر میں بے شک ایسے نام جن میں برکت ہو، جن میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو، صمدیت کو بیان کیا گیا ہو، تو علماء دین، بزرگان دین ان کو اپنا عمل بنا کر جو ان سے برکتیں حاصل ہوتی تھیں وہ لوگوں کو ذکر کرتے تھے۔ تو یہ بھی ایک ایسا ہی عمل ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا، ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔